Dirin Zilhajji चौबियत जग पो गादिर ईद मनाई बे मकसद पो मेराज का पैगंबर खेल भी मकसद पो संग ली नूरी यहमिन आयातिन अल कुबरा खुदाई आयात कुबरा तन मखेर बिन पा खाई के जरत बिशीर सिखना मी के थोन मचिक पैगंबर ला आगे वे लम मतंग लापुल फियालापुल सुरूप फुते मिने मेत पा मतंग जुक पिनो दे सुरूप हजरत अली लापियो सुक सिंगे बेसलाम चन्ना उजुबिल्ला खुदाल दन चुक फी मखलूक को न चुक पते बेहतर मखलूक पो अशरफुल मखलूकात बेसलदान पो इंसानी शक्ली कना दरिंदी शक्ली नु खुदाई पो फोक्स में न मिवन अली दे का दरिंदा बेसलतन अली मोहब्बत पो ज़्यादा भी अला मुकाम पो ज़्यादा भी अला दो अली मुकाम ज़्यादा व मैं दो अली मुकाम पो कम हुए दिलिंग अदांगे हजरत अली शहजादा कासिम इज़्ज़ी से नी बाख पोज़ात एरगियाब लखत नी बाख पोज़ात दो चुप बकवास मर्सिया नो हजरत उम्मे फरवासी बेल्ला बरोज महशर खुदाई हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा ना थुक फी वाखला इस्लाम पोखसों नु नी खक पोसान शामिल योत पी ना बेवा आंगो से खसोस पी कुर्बानी यांगे कबूल बियो जरे सान पो दुआ बेंदु पी ना बखमेत सोम हिंदरा मज़ेफिन दो अदांग दे खराफातिन दो चुप जरबो हजरत अली अकबरी करबलाई मैदानी का ग्योस्पी ही फ्याबां पो जर बच्चे हुसैन के आसपास नमी लकपलन फिन परवरदिगार आलम यरी हबीब ना सूरत ना सीरत ना रफ्तार ना गुफ्तारी नु चौक चौक यत पे अली अकबर लुसना मालुसना वाला परवा में पिन है अबुल्लेस हारावी खुशी रियाज़ुस स्वादिक़ीन दे बिशोबिन उर्बियत पैगंबरी दौरी नु पैगंबरी हयाती का ज़ारगू तक अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह इबाल्ला अशहदु अन्ना अलियन वलियुल्लाह ज़रत पा हया अलल फला हया अल सला इबाल्ला हया अला खैरिल अमल मुहम्मदुन वलियुन खैरुल बशर ज़रत पा जुल ज़ारगू तक पैगंबरी दौरी नु आया ज़रन दुख हज़रन खुदावंद आलम वाजिबुल वजूद वहदहु ला शरीक ला हम्द व सना हबीब किब्रिया मुहम्मद मुस्तफ़ा ना उम्मती फरे नजाती किश्ती बेसतन फी ख्याल ताहिरी निशानी नु अक़ीदतन दुरूद न सलाम पो पेश भी असबैत पी बादला कलाम इराहीना आयत सुम तिलावत बियसत वनदी आयत पे नो खुदा ची कसल बिंगत क़ियामती मंजर चिक सामने पेश बेत यौम नदउ कुल्ल उनासिम बि इमामिहिम देश अगला हर एक ला सोसे सोसे इमाम पर नदरसेस का जरत फमन ऊतिया किताबहु बि यमीनिहि सूचिक खुश नसीब युतना खे अमल नामो खे तंग लकपिन मिनत खो खुरी अमल नामो इन चीर बिस योना खुश जरत वला युज़लमूना फतीला ज़र्रा बराबर खे का जुल्म अमित वमन काना फी हाज़िहिल अमा सूचिक दी दुनियाई का जरबा योजना खो क़ियामत जगलसंग जरबा बेसर संगत व अज़ल्लु सबीला खो लमस्तोरिम फोगल ज़रबचिक आले सुन्नती तफसीर कुनी नुख्योंगत दिरें अदां सुईर ग्याब लज़गुन योजना पांच वक्त का सुई इक़्तिदा युग से फ्याक बिन योजना दे इमाम पने यम्बुस्का ज़बिन दोला इमाम इज़ाफ़ी ज़बिन उंगा क़ियामत जगला अदां ला खुदावंद ताला से यम्बुस्का ज़बी इमाम पो गा मुकाम युग पे इमाम पो इन दे इमाम पो लुक्सिनु जद्दुल अनबिया हज़रत इब्राहिम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम खुदाई इम्तिहान को नु कामयाब वचिक खुदा बशारत मिन इन्नी जाइलुका लिन्नास इमामा इब्राहिम गैर यज़गो से यांग पूरा कायनात पेशवा बेसे इमाम बेसे दी सर ताश पो यदि गोए का शज़दे बेत ज़बन हज़रत इब्राहिम खुदाई दरगाह का मुनाजात बियस व मिन ज़ुर्रियती परवरदिगार आलम ये औलाद को नसा सु इमाम वना
زر بچه خدا جواب میند لا ینال احد الظالمین ظالم امامت احدی کا تھون میمن ظالم چی لازمین ظلم لغت نکونت وضع الشیء على غیر محله گا چی شکری ملسی کا ما یک پا یان جگه چگلا یک پو یو ظلمین پچول بلا بیرمو خداین پا خدا لم افشول با بدل پچول ظالمین اسلامی بقای فر تھانول سون تھانوے نشور ظالمین دون امامات فر بیرمو مین زر بچک حضرت ابراہیم دے جغل دعا بیس وجنبنی و بنی ان عبد الاسنام پروردگار عالم غنا نید امامت احدی کا تھون می بو بود کنی عبادات شتیان یانگسترو زر بچک خدای حبیب محمد مصطفیٰ سے مولای متقیان حضرت علی لکسل بین حضرت ابراہیم دعا پو یاننگی بارین صحیح سونپن حضرت علی لا کرم اللہ وجہہ زر بھی مقصد چک پو غیر خدای سامنی سجدہ ما بیسپن دے امام پو نیمبو غدن قیامت جغل اسکت زبن من کان فی هذه الاعمى فهو فی الاخرت اعمى سوچک دنیای کا جربہ یود نا قیامت جغل سنکھو جربہ ون دے جربو چین دے جربو لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم اعین لا يبصرون بها ولهم اذان لا يسمعون بها سنایت حق پولکھوں سنابیامت میگیت حق پولکھوں تامت سنگین یوت حق پو کھونگ سنگین چھوٹ پامت دے می چھوٹ پی دے حق پو می تھومی حق پو می زر بھی دے جربوین دو فریب حبیب کبریا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم دیرین غدیر جغلا مدنگی ذی الحجی چوبیت جغ پو غدیر عید منائی بے مقصد پو پیغمبر فیق پو سی مولائی متقیان حضرت علی بالائی ممبر کھرے خدای سے بار بار علی nga yeri wasif çet zere peygamberle خوشخبری ارگاسکت مین پی چک شب معراج جغلا خدای درگاہی کا پیغمبر تھون قاب قوسین او ادنائی منزلی کا تھون مچک خدا سے پیغمبر السلام علیکہ ایوہ النبی یہ سلام پہ یری کا دو شکلنگی نبی غیر گزگو درگاہی کا شخص پی وقت چکوری شخص ہے زر بچک پیغمبر خدای سلامی جوابی انو چک اصل بیمت السلام علینا و علی عباد اللہ الصالحین یری سلام پو انگانا یری صالح برندو نگلوک شک یری گزگو درگاہی کنگا کھرومی توفو ادنگ پیغ تشہودی کا زر بدعا پو بسم اللہ والحمدللہ والاسماء الحسنى کلها للہ تمام زبانی عبادات کن مالی عبادات کن گاما یری فرین یری وحدانیت شبزی پین خدا قصر بیمت یا محمد مخلوق کن یانگ زبیان پینا جہول بیت پروردگار عالم زبیان پین چک پچے یری موتی تامیان بیا یری ورگا کھان یری کستر قربان بیان پو سوت ہو پیغمبر قصر بیمت یہاں سمیع البصیر علیم الخبیر دوک سے رنگا لترت پیغمبر اللہ خدا تیانا دوبارہ کسل بیمت علی خدا کسل بیمت صدقتا یعنی کھٹنگ کسل بیمت دے شغلہ خدا وند تعالیٰ سے علی nga یری رگوسکین بیسے یری وسی بیسے یری خلیفہ بیسے غیر گزگو سے یعنی لشزدے بیت جنت ازگولا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ والفاطمہ امت اللہ والحسن والحسین صفوت اللہ علی محبہم رحمت اللہ و علی مبغضہم لعنت اللہ کلمہ طیبہ اور جسے پیغمبر لتھوں کھائی دو چین پا دبچک علی آیات کبرا ان پا معراج کا پیغمبر کھر بھی مقصد پوسن لی نوری ہمین آیاتنا الکبرا خدای آیات کبرا تن مکھر بھی ان پا کھائی گزرت بشیر سیخنامی کتون مچک پیغمبر لآگے ہوئے لمتن لقبول پیغ لقبول سروپو پھوتے مین میت پا ماتن جوک پینو دیکھ سروپو حضرت علی لقبیت سوک سنگے بے سلام چر نعوذ باللہ خدا دن چوک پی مخلوق کنی نا چوک پتے بہتر مخلوق پو اشرف المخلوقات بے سلدان پو انسانی
इंसानी शक्ली कना दरिंदी शक्ली नु खुदा इस पोफोक से में मिवन अली देख दरिंदा पे सल्तनत अली मोहब्बत पो ज़्यादा भी अला मुकाम पो ज़्यादा भी अला दो अली मुकाम ज़्यादा व में दो अली मुकाम पो कम वन अली आयात कुबरा इन पा पैगम्बरी खुदा न करीब से ना या चिकबरी में पा खुदा से याला अली ये गोस्किन बेसे मिन चिक दावत जुल अशरी जुल जगलसा अली ये गोस्किन बेसे मिन जर दे इनमें पैगम्बर बाद अज पैगम्बर चक दुनियाई के अरगल अरगल मना मुसलमान को लफिरका निसोफिन चिक पोसी खलीफो खुदा वंद ताला खान लफ्चे अख्तियारियत पिन खुदा खुरी रोलन ओ पे खलीफो इन हजरत अली स्तान पिन दर हजरत अली ने यम्बो खट पिन ए मुसलमान ग्रुप चिक पोसी इंतखाब बियसे शोराई का खलीफा मुंतखब बियस दे खलीफो मुंतखब बियस पे खलीफो दूसरे गदांग से हाई कोर्ट जजरत दे खलीफो इमाम पोसा यो इन पर जज पोसा यो इन पर हर चीज़ से फैसला बे अख्तियारा पुकरी लपिंग युत भी पैगम्बर इबादला मुसलमान को फ़िरक़ा निस्सो फ़िरक़ा चिक पोसी मिन जानिबिल्ला खुदा अफचोस पे खलीफो फुते माता मदुक यो ये ताकीद पो पैगम्बर शजदे बेसे सोमफिन पा खिदां अली थाम से दुक अली ला छिले दुक लन तजिल लब खिदां गुमराहिन हरगिज खान थोन मिजुक पिन या अली अंता सिरातुल मुस्तकीम yang खटां से लम्पोइन yang आयत कुबराइन ए फ़िरक़ा चिक पोसी मुसलमान को नि खलीफा अफसोस सन 11 हिजरी ना 13 हिजरी तक मुसलमान को नि खलीफो हजरत अबाबा गिरखट इस्लामी गा मसाइल चे पेश ओ नारे हजरत अबाबा गिरसंग हजरत उमर संग हजरत उस्मान संग हजरत अली लतरेन पा अनस बिन मालिक खोंगे ngati dunma tramponi kanskin ya pachok Anas bin Malik khalifoni kanskin in pa ko phur bi biabu phuren yotna Anas bin Malik ke biyuk na de biabu na barabar wan zabin pade hat po shomoyt bi wana chok ha ghair bi yulkuni na musliman yulkuni na wafaton islami ahkamat kun triala hazrat Anas la hazrat Ali ki ton zabin chu hazrat Ali la khabar min mi shomoson se de har masail kun hal be yana o bhi group फ़िरक़ा मामों से हकीकी खलीफों को यहाँ ना सन 13 हिजरी ना 24 हिजरी तक हजरत उमर मुसलमान को नहीं दूसरा खलीफा खट हजरत उमर ख्वांग इकरार भी से मिशकाती सायोत मुस्लिमी सायोत पिन लौला अली लहलकल उमर अली में सुगना उमर शुनशीन पा यो इकरार भी ख्वांग बड़े बात इंदे 24 हिजरी ना 36 हिजरी मुसलमान को ने खलीफों हजरत उस्मान खट हजरत उमर ये दौरी नु अबुल्लेस हारावी खुशी खुरी शोबिन उर्बियत रियाज़ स्वादिकीन दे बिशोबिन उर्बियत पैगंबर रिवायत निश्चोत चिक पैगंबर ये दौरी नु पैगंबर हयाती का ज़ारगू तक अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह इबाल्ला अशहदु अन्ना अलियन वलियुल्लाह ज़रत पा हया अलल फला हया अलल सला इबाल्ला हया अला खैरुल अमल मुहम्मदुन वलियुन खैरुल बशर ज़रत पा जुल ज़ारगू तक पैगंबर दौरी नु आया ज़रन दुख देखना जुक पिनु असहाब को नि दौरी नु दियो मज़र मंसूख सों फिसान चंग हुक्म चिमेत नेलुल अवतारी नु क्योंत हजरत उमर खिलाफत कुर्सी का ब्यू मचिक खुश ऐलान भी अस्पिन पैगंबर दौरी नु जायज़ियत पे लसना सुमुंगा नाजायज़ बत और नाजायज़ बस कोई कसा मसद पर सूसी दोई का अमल भी असनगा दौर सजा तंग दोई ने चिक पो निकाह मुता बन बेन चिक हज तमत्तो दो बन बेन चिक बंगनु मुहम्मद वालियुन खैरुल बशर दी संको बन बेन जरे अबुल्लेस समरकंदी हरावी को सन 7 हिजरी अहले सुन्नत को नहीं बहुत बड़ा उलमाए दीन इन शामिल है खोज कुरी शोबिन उर्बियत मिस्र से के रिवायत चिक पो खोदो क्योंत
پیغمبر خدمت اینو اصحاب چک اون سنو خوشی پیغمبر لا خبر من یا رسول دیدن ابازر غفاری سی بانگ اینو اشهد ان محمد رسول الله بالا اشهد ان علی ولی الله زرم پیغمبر فی اقصی صدق خطن کسل می اینا خیال اصل غدیر جغلا سولا ما مولا شسرنا علی مولا شسر زرب حال ماکوس پینا دی روایت نسبو ریاض الصادقین نکوت دیگنا حضرت عمر یہ دوری نو دو بن بیس حضرت عثمان یہ دوری نو حکم پیغمبر پیاپوس مدینی نفشون سے تامفین پا عثمان یہ دوری نو کھول زوخ سکھوں بیت المال کو و خزانچی پچوس کلی مقبا بیس دے خرافات گاما بیس بیانا دوسرے دیرین قدیر جغل پیغمبر دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم لا خداوند عالمی یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالته لیکن حبیب یری کا تھوڑی یہ پیدی حکم پو یاندی ولایت علی منصب پوی کلچوں ملسانا یری 32 سالی زندگی نم بیس پی محنت پو یری زندگی میں پی بالو کلے اسلامی احکامات کن ختم ہو دو چا ختم ونده بچه ونده قربانی ایت پو نتن گانما سی احتمام بیاسه ایت بت ده ایت پو یہ اصل فلسفه چین نتن حضرت اسماعیل قربانی پھوڑوں بدلی نو اسماعیل قربان مسوم پی بدلی نو پھوڑوں پڑا وچی دوی یادگار نتن سی بین لے خدا عالم الغیب دوپا حضرت ابراہیم اولو العظم پیغمبر ان میں خدا لنگ وزن دکھ پا خدا کھانا چی حکم بیاس نا دو بین ضربوں وزن دکھ پا دو دکھ سے نا جک پینو اسماعیل قربان چا مسوم پین چی فارے مسوم پین دو مسوم پی فلسفو چین دے وقت سے حضرت ابراہیم دے دوری نو قسم خسومی می یوت پین پا عقیدہ یوت پی قسم سومی مخلوق چک بادشاہ لف چول خان یوت پین پا چک سکرما لف چول خان یوت پین پا چک بود کن لف چول خان یوت پین پا دے بود کن لف چول خان کنی سکرما لف چول خان کنی کھونگا عقیدو دو ان پا سوی بشتیم پر اسکیا یوت نسکیت پی واخلا کھونگا نظر بین سو بوس کسنا بالکل عزت و احترامی کا خصوص نا زحل سکرمی منطق سے کا زباب ہے زباب یا چک زحل سکرمو فکر رن می رن من کوئی زندگی عیش و عشرتی کرگل بی مدان سن کبھی کبر کوئی سکرمو کھان لوقل لیت پیندر دیو دے بود کنی عقیدائن حضرت ابراہیم لکھوں گے ہزاروں بھرو دے بود کنی من تقسی کا زبا بین یوت پی حضرت ابراہیم لکھوں گے سیدر انسانی قربانی قبول جائز میت پی یری چھوس پنگایاں چی بھی سے بیا حضرت ابراہیم خدای درگاہ کا مناجات بیس پروردگار عالم دی جاہل قوم پلنگ اچھی بیس سمجھائی بیا خدا وحی بیس ابراہیم غیر گزگو سے یہاں لا موقع منت ہدایت بے یہاں یریبو قربان بیس حضرت ابراہیم مکمل ارادہ بو قربان بے ارادہ بیس نونا حضرت اسماعیل کتبیوں بیو مچک پورا قوم پو گاما سے ابراہیمی غاتی عقید و تسلیم بیاسنا اسماعیل قربان لکھے رنگزے پھا گاما حضرت ابراہیم نا ینبسوں پھن لملا شیطانی وسوسات سنگ لیکن حضرت اسماعیل سے ابراہیم لا وسیعت خسوم بیاس لقپو پکا بیسے چنگ نا پرس نارے اتی بے ادابی وط نی کھرق جیان لا پھوگنا دیکھنا خدای حکمی که یانگا زبابت نیغدون پور زوخسی یق اولاد محبت آخری حکم تیمی که یانگا گریکال با ما پھوتنا خسومی رسی که نی کھاگن بانگ پی گون بنگی آن زیزی لرتاق زیر کرسو دی وسیعت پسن قوم پول کویت بید حضرت اسماعیل سنگل ابراہیمی اسماعیل اس کو اخمی کا گریکال زام سے کوشش بھی ایسے ترتنا حضرت ریشیم پا حسائی پی شکوخمو مچھت قوم پلو تھوانیت ابراہیمی خیق گری ہی کا پھنگ پھون پلو نگیسو سو سے نگریس ایک پیرازرت
इंसानी अक्ल हैरान ग्रीस चीज़रत yang sang khudai hukum ka amal ben nga sang khudai hukum ka amal ben yang chod zarat khuda ma chod zarat yeri hukum po pas khudai hukum po chogoin do sang qom po lakwet degana dobara hazrat ibrahim ismail qurbani biala laqpin ji khore tut pa laqpo so ihika mitpi ka parti chol bana ismail hi ka taro taza yod ismaili badali nu de gapro chi gana thon zaba sose wa qur'ani bayan bet wa fadainahu bi zibhin azim wa taraknahu fil akhirin ngair gyazgo se di ismaili qurbani badali nu zabh azim po ngair gyazgo se yan la shazde biaset degen hazrat ibrahim qom pul hidayat bet yele jahil qom kun अगर खुदा ला इंसानी कुर्बानी कबूलियत सुगनारे चुक पतरीचन नी बु कुर्बान वन पा मसुं किदां जुहल्स करमी मिंतक से का जबा बेन योद पिदियो नाजाइसिन हरामिन और दे जबा बेस पे फुईर कोखमोल अबियुम पे खक पो इंतहाई तबरुक बेसे गामा से स्पल्बोनी का तामिसु दोसे सा हिंदू नि स्पल्बोनी का तलान जरेन टिकचिता मिना ngati ango kai ki sang फ्रुप्सोल न देहन हिंदी अशुने बेर तरीकों का प्रोनिस बालबोनी का टिक तंग दे देगन दे जगलना इस्माइली कुर्बानी मासूम दो ये बदली नो फोड़ों थोन मचिक दे जगलना दे जुहल्स करमी मिंताक़ का ज़बा वे दे प्रून ज़बा मासूम फिर दो मासूम बन सोम फिर यादगारी नो दिरिंग अलांग से कुर्बानी बन और वतरकनाहु फिल आखिरीन दुई बदाली नो गाइर गजगो से ज़ब्ह अज़ीम शल्दे बे ज़ब्ह अज़ीम पुचिन इंसान चुक पचे मुकर्रम इंसान पे इनमें इंसान पे बदाली नो फोड़ो चिक तुम दो ज़ब्ह अज़ीम में ज़ब्ह अज़ीम पो मौलाई मुतक़ियान हज़रत अली औलाद हज़रत ज़हराई पुश्ते नबियों पे लख्त जिगर सय्यदुश शुहदा ये ज़ब्ह अज़ीम पे इस्लामी जे कुर्बानी जा इस्लामी जे आखिरी जाइन कुर्बानी जा इस्लामी जे आखिरी जाइन में कुर्बानी जे चूला दे फ्रूनी मिंतक जबा वे नियत पे दे नाजाइज लस्पो इब्राहिम इस्माइली कुर्बानी मसों फिनु बन सों फिन इस्लामी जे इब्तिदा पो मुहर्रम जाइन मुहर्रम जैनो सय्यद शुहदार यल्प हुसैन शहीद सो से मेदपा दीन इस्लाम पुलिस बका मोफिन दे इमाम पो दिरिंग हमा बल्लगत रिसालतहु वल्लाहु यासिमुका मिनन नास अगर यहाँ से दिरिंग अली मनसब विलायत का सांस मिल मर्तन नारे yang eksos pi Islam po yeri semet pi balla khatam de Islam po suhan po asli जिम्मेदारी नु इस्लामी जिम्मेदारी थोन मचिक खुदा आयत कल अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु खुदा तकमील नियामत दीन इस्लाम po तकमील सोम fi jaq po ये सर्टिफिकेट min fi jaq po gadiri jaq po bunde पैगंबर संग सहमा जबान को कुनी चाबी इन पा पैगंबर खुरी हयाती का संग हजरत ज़हराई हयाती का संग हजरत अली हयाती का संग इमाम हुसैन का थोनमी वाक़िया गामा खुदावंद ताला से जिब्रील ज़रई का पैगंबर ला खबर मिन फी इन्ना ना पैगंबर दी दोंबो दी मुसीबत पुंगी हुसैन का थोन मचुक जरे दुआ मा बियास्पिन तारीख लफ्तोस ना हजरत अली दुआ माबियास्पिन ना हजरत ज़हरा से दुआ माबियास्पिन इमाम को दे इमाम को इन कुरान खुदा बयान बेत या अय्युहन नबिय्यु जाहिदिल कुफ़ार वल मुनाफिकीन काफिर कुन्ना जैसे जाम्बियोस यानी मुनाफिकीन कुन्ना जैसे जाम्बियोस वगलुज़ अलैहिम कौन का सख्ती बियोस पैगंबर जिंदगी नु 80 जान सोंफिन खालिसतन काफिर कुन्ना जैसे सोंफिन मुनाफिकीन कुन्ना जैसे जाम असोंफिन व कुरान पुसे
या अय्युहन नबी जाहिदिल कुफ्फार वल मुनाफिकीन, काफिर को नरसे मुनाफिकीन को नरसे जंग बियोज जबा पैगंबर खुदाई हुक्म पर का अमल मा बियासपिना जंग बियासपिन सूस बियासपिन नफ्स रसूल पैगंबर जानिशीन हजरत अली से जंग बियासपिन सन 36 हिजरी ना 41 हिजरी तक लो हजरत अली खिलाफत के दुखिन या लो गैनु जंग नहरवान, जंग सफ़ैन, जंग मोता, जंग जमल दी जंग गामा मौलाए मुत्तक़ियान मुनाफिकीन को नदरसे बेस भी जंग नहरवानी नो जू सदिया जरेन खवारिश को गोपोइन पा खो खियार दिही का अब्दुल्ला इब्न जुंदुब जरेन हजरत अली साथी इनमें हजरत अली ने यम्बो योत पी खो शेक खुशगी पोले शेक सो नहरवानी नो गामा कुरान हाफिज तहज्जुद गुजार मोताइनु सफ़ेनिनु जमालिनु खैर शेक मासूम खोला नहरवानी थोन मज खोले शेक सो दी अली से दी कुरान हाफिज को नरे से जाम बेत कुरान बयान बेत वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरान मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुन लिल मोमिनीन वला यज़ीदु ज़्ज़ालिमीना इल्ला खसारा कुरान वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरान मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुन लिल मोमिनीन शिफा इन्ना रहमत इन्ना मोमिन को निफरिन वला यज़ीदु ज़्ज़ालिमीना इल्ला खसारा ज़ालिम कुल्ला नुकसान में पमेत पिन कुरान पर खोंस की योत हर उल्लासन कुरान वाला हजरत अली उल्लासन कुरान वाला अब्दुल्ला इब्न जुंदुब ला शेक्सों से ना वुजू बेस ना खो याद तलातु नहीं योत आहा नर्ता पे चिक ओं से ना हजरत अली बारी नुतरत तिया ना अब्दुल्ला इब्न जुंदुब या हजरत अली ला या अली खुश येरी बारी ची मालूमात ची बिया हजरत अली कसल में उठोल ओं जरियो निमोर थोन मन हजरत अली से तिया ना खो देश स्तापोस जरत या ना जान लो फिर खवारिश कुन नहरवान इसको पुरगाले सो समेत हजरत अली कसल में नहीं वो मैन कौन ये गयो दुपिन या चिको ओं से ना खोसे कसम बेत खों उसको पुरगाले सो से खों जंडों आई मिगलाम पुलान स्टोरे में पंगा इनके ने हम मोफिन जब हजरत अली कसल में वत खुदाई शख्सिक ना खुदा जोन तामीमेन ना पैगंबर जोन तामीमेन खों गामी शख्लुक पे मसो यो इन खों ये कन वे मैन जब अब्दुल्ला इब्न जुंदुब खुरिस की पिनो इरादा बेत खुदा ला शुक्र नी लापिनो मेजान चिको नहरवान इस कों पी कर खों आहा सों साना चुक पसे गोस्नगवे का अली का राइस का खान पोंगांग ता खों दे का ना चुक पसे गोस्नगवे का अली रोला ना थांगोला वहान पोंगांग कोसगी पिनो दो यक इरादा बियस हजरत अली शेख वन खों या मत्सी का योत इमाम देलो इमाम जबिन क़यामत जगला दे इमाम को नियम्बोस का जबिन गदाला ए इसगे पे इक़साम को वज़िन हुए हजरत अली से अब्दुल्ला इब्न जुंदुब रोस्तो पर थाम से स्कूल क्या किरिस गे बेस पे इरादो का पक्का दुख है किरिशक पर दूर सो सा खोजत वाक़ई शेख पर दूर सो याली खवारिश कुनी 4000 योत पिन पमी 4000 पोइना हजरत अली खबर मिनत को मिंगा रुगु में पबूत पिमेन गामा खियार बिन हजरत अली फौश कुनी ना अवैस करनी अन गामा ला अवैस करनी खबर को नियत पी को मदीनी ना पैगंबर खिदमत इनको माथोन फिन चा पैगंबर सामने थोंग ना रे बिला पो ओते का फोक्स नशा चोख पो अवैस करनी ला पैगंबर मोहब्बत इनको स्ट्रोक फिमिन पा चिक चिक खैर गस पे आंगो यत पिन पा आंगो खिदमत बेन दुख से पैगंबर खिदमत इनु माथोन फिन पा दी वजह हिस पो यत पी अवैस करनी दरिया दजली किनारी का वुजू में यत पी वाखला ओहर इस्तापोन हुआ थो मन को 30 मिनट दुचिन हजरत अली फौज पो खवारिश न दे से जान लवन यत पिन जवान खोज जरत चुक पे बेहतरीन इबादत पो अली इत्तिबा योइन को नहरवानी नु शहीद सोंफिन गुंदे जू सदिया जंग जोल फी बाल्ला हजरत अली से खुई असहाब कुलना जू सदी दिके योच टोक चित पिन नल्लस दो गाना न चोल
खोसों से चल याली कोई शोर भी मिनी शामिल दुख दुख शिस बमेदा हजरत अली खबर मिनत वल्ला ना खुदा जोन ताफिमेन ना रसूल जोन ताफिमेन ना गा जोन ताफिन को ये का खियार बिन खोचल चल बच्चे लाश निशुंगी सी ओपे फोसे चुक लो को देने फ्यूज क्यों तस्दीक बियस दे इमाम पो या औलाद पो से क़यामत तक दीन इस्लाम पो गदां ला थोन चुक फिन दो फरी वाक़या करबला इनो क्यों है ताशुआ ये ग्योस्पिका दिलिंग गदां ये हजरत शहजादा कासिम इज़ीज़ी से नी बाख पोज़ात एरगियाब लखत नी बाख पोज़ात दो चुक पो बकवास मर्सिया नो हजरत उम्मे फरवासी बेल्ला बरोज महशर खुदाई हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा ना थुपी वाखला इस्लाम पोखसोय नो नी खक पोसान शामिल योत पे nga bewa ango se khsos pe qurbani yang qabul bios zere san po dua ben dupi nga bahmet som hinzera mazafin donga dang de kharafatin do so pozerbo shabih पैगंबर हजरत अली अकबर ला हुसैन रियल पोस कसल बिंगत वदन मुहर्रम इफ्चू मजलिस ओंगत वत हुसैन शहादत अल फलसफोचिन मैंने यजीद बियाद बियस दखोला इक़्तिदार थोइन पया इज्जत थोइन पया हुसैन अक़ीदा मफशिक फिन अक़ीदा ला बदल मता फिन अक़ीदी हिफाजत बियस फिन दीन इस्लाम पे हिफाजत बियस फिन अली अकबर ला हुसैन रियल पर से कसल बिंगत तासुआई गफ्ती का भाई अकबर सजुगी बांपो अपो चो मुस्तफ़ा इसकत पिका करबला मैदानी का यान चिक कसल भी हजरत अली अकबर ही करबलाई मैदानी का ग्योस्पी ही फ्याबां पोजर बच्चे हुसैन ग्यासपो से नमी लकपलन फिन परवरदिगार आलम यरी हबीब ना सूरत ना सीरत ना रफ्तार ना गुफ्तारी नु चौक यत पे अली अकबर लुसना मालूसना वाला परवा में पिन है क़यामत तक अल्लाह अकबर सदा पर लुस चुक पंगी मशन दो फरी दिरिंग अदाला मस्जिद को निका बाज़र में नसीब वद नारे अली अकबर शहादत भेज दिन इब्न बतूता दिरिंग अदा लंगाती बांग पोई का शक्वत इब्न बतूता खो खुरी सफरनामी नूरबियत ना बगदादी शहरी थोन मस्जिद बगदादी शहरी करखी महलीनु अरबी ग्रुप चिक इब्न बतूता सन 732 हिजरी नु खो सर्विस पिंदो जबकि गति शाह सईद 795 हिजरी नु उसके स्पिन गति शाह सईद क्या पचे लोग सुमी दुन पिनु इब्न बतूता सिरबियत शहर बगदाद थोन मचिक देंगे पिकर खमीनी बाज़र सुक अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह बाला अशहदु अन्ना अलियन वलीउल्लाह हय्या अला सलाह हय्या अला बाला हय्या अला खैरुल अमल मुहम्मदुन वलीउन खैरुल बशर दू कलिमा अफचू मुकम्मल बांग पोइनु कलिमा अफचू पिन तिलका अशरतुन कामिला ज़रबी दे अशरा ये कामिलो खुद दे अरबिसत इन मौजूद हज तमत्तु बारी जुपिन कुरानी माफी तिलका अशरतुन कामिला कलिमा अफचू मुकम्मल खुद दे नुजरत देख खुजरत ना बहरेनी थोन मचिक कतीफीनु युद्धखान कोई मस्जिद चिक तामीर बियासत दे मस्जिद मीनार पोइका सुनोरी हरूफी नूरबिसत मुहम्मदुन वालियुन खैरुल बशर मन रजा फ़कत शकर व मन अवा फ़कत कफर खुश दौर बेत वन दे ज़मानी बांपो तिल का अशरतुन कामिला जे भी बांप इब्न बतूता से क्यों भी बांप अल्हम्दुलिल्लाह या नास जरे ने पी ngadaŋi baŋi nu saŋ qamati saŋ aliyun waliyun lazir bin jinazo sekene len mi wakhla saŋ aliyun waliyun lazir bin kalime tahlil poyi saŋ aliyun waliyun lazir bin kalime radd kufr pi saŋ aliyun waliyun lazir bin talqin pi saŋ aliyun waliyun lazir bin
ngadangasi yospi abrat pinsang razwe nabillahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan wa rasulan wa bi ali alaihi salatu wasalam imaman ali imam in moy ka ngayang ranjer ngadang iqrar binit और गा इबादत चिंगते शासैत कसली क्या जाम से इबादत यस नबियस अगर अली ना आले अली फातिमी मोहर में ना रदे इबादत को इंद अल्लाह कबूल में पिन या नंगास अल्हम्दुलिल्लाह कब्र वे वखला कफन पी कसंग अलीउन वलीउल्लाह बिसे अली मोहब्बत मोहर पुखुरे ngадang कबूनी वनी दे इमाम पुइन योम नदु कुल्लु उनासिम बि इमामिहिम दे जगला हर एक ला सोसे सोसे इमाम पर नडे से स्कदर फमन उतिया किताबहु बियामीनिहि सूचिक लखोय अमल नामो ट्रंग लपी थोबनारे फउलाइका यक़राऊन किताबहुम वला युज़लमून फतीला जर्रा बराबर खोय का जुल्म वामित हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रिवायत बत खिदा अली इत्तिबा बियस पैगंबर कसल अली सिर बेल क़ियामत जगला गुर्र अल मुहज्जिलीन निशान पोई का खिदा लस्कत जबिन गुर्र अल मुहज्जिलीन चिले जबिन जबिन आते वुजू बे आजा कुन क़ियामत जगला दोल उदबर बिन दोई का पहचान बिन अली मारिफत वन दे फरेंग अदांग से दुआ जबिन अल्लाहुम्मा आतिनी किताबी बियामीनी बारी लाहंगी अमल नामो ट्रंग लपी शदब युस्से खुदाई दरगाह का मुनाजात बिन दे अली गदात से इमाम में दिगर बिस योद्दे अल्लाह इमाम शाफी शारपो अलीयुन हुब्बुल जन्ना क़सीमुन नार वल जन्ना वसीय मुस्तफ़ा हक़्क़ा इमामुल इंस वल जिन्ना अली मोहब्बत खुरबो जन्नत मेला फलीन क़सीमुन नार वल जन्ना अली जन्नत न जहन्नम तक़सीम यहां पे यानी अली मुहब्बो जन्नती अली मुबग़िज़ पो जहन्नमी वसीय मुस्तफ़ा हक़्क़ा इमामुल इंस वल जिन्ना यान नगात से मैं को पूरा कायनात इमामिन दे इमाम पो ये दिरिंग तकमील मनसब विलायत का थोन में जगपो गदा लरगाओं से दिका एहतिमाम बेसे गदा दिका शख फिर नसीब सों फिर खुदा अल्लाह का शुक्र